नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला अल्लज़ीना आतैनहुमुल किताबा यतलूनहु हक़्क़ तिलावती उलाइका युमिनूना बिही व मन यकफ़ुर बिही फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुन नबील करीम। कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 121 में जो मैंने तिलावत की, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब, वो लोग जिन्हें किताब अता की गई, यतलून हक़्क़ तिलावती, वो इसकी तिलावत करते हैं जैसे तिलावत का हक है। उलाइका युमिनूना बी, यही लोग ईमान वाले हैं। व मन यकफुर बी, और जिन्होंने इनकार किया, फ़उलाइका हुमुल खासिरून, बस वही लोग खसारे वाले हैं, नुकसान। कुरान पाक की इस आयत में अल्लाह ताला ने ईमान वालों की एक वस्फ बयान की कि जिनको किताब हमने अता की वो इसकी तिलावत ऐसे करते हैं जैसे तिलावत का हक है। हक का तिलावत ही क्या है? इसमें हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया हक का तिलावती क्या है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, खूब गौर व फिक्र और तवज्जो के साथ पढ़ना, जब जन्नत का जिक्र आए तो जन्नत का सवाल करना, और जब दोज़ख का जिक्र आए तो उससे पनाह मांगना, हक का तिलावत। तफसीर इब्न कसीर में इब्न मसूद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हलाल को हलाल जानना, हराम को हराम जानना, कलमात को उनकी जगह पर रखना और बगैर किसी तगय्युर और तब्दील के कुरान पाक को पढ़ना हक का तिलावत। मौलाना तकी उस्मानी फरमाते हैं रहमतुल्लाह अलैह, किताब के तमाम अहकामात को दिलो जान से मानकर उन पर अमल करना हक का तिलावत। तिलावत एक वसत रखता है, इसके मायने पढ़ना भी है, इसके मायने पैरवी करना भी है, इसके मायने गौर व फिक्र करना भी है, इसके मायने खूब तवज्जो के साथ पढ़ना भी है। ये बात वाज़ेह समझ में आती है कि अगर हम कलमात को उनकी जगह पर रखें, बगैर किसी तगय्युर और तब्दीली के सही सही कुरान पाक को पढ़ लें, कुरान पाक की तिलावत का पहला हक पूरा हो जाता है। अब कुरान पाक को सही पढ़ना है क्या? कुफार ने बहुत सारे इतराज़ात किए थे। वहां पर एक इतराज उनका ये भी था कि अगर ये नबी होते तो कुरान पाक एक मर्तबा ही क्यों नाजिल ना किया। अल्लाह ताला ने सूरह फुरकान में कुफार के इन इतराज का जवाब दिया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वरतलनाहु तरतीला, हमने कुरान पाक को बतदरीज एहतमाम के साथ नाजिल। फिर आगे चल के इरशाद फरमाते हैं सूरह मुज़म्मिल की आयत नंबर 3 में औजिद अलैहि वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक को तरतील के साथ पढ़ो। अल्लाह ताला ने कुरान पाक को तरतील के साथ उतारा और तरतील के साथ पढ़ने का हुक्म दिया अपने नबी करीम को। और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सहाबा इकराम को यही इरशाद फरमाया, ऐ मेरे साहबा कुरान पाक को तरतील के साथ पढ़ो। कुरान पाक को हमें तरतील के साथ पढ़ना चाहिए। तरतील का मतलब है बतदरीज एहतमाम के साथ आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना, खूब अच्छे अंदाज। हजरत सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक को तरतील के साथ पढ़ते, जिससे छोटी सूरत बहुत देर में खत्म होती। हजरत उन्स रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से यही सवाल पूछा गया तो आपने इरशाद फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब मद किया करते। फिर आपने बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ी, जिस पर बिस्मिल्लाह के अल्लाह के नाम पर खूब मद की, रहमान पर खूब मद की और रहीम पर भी खूब मद की। मेरे दोस्तों, इन कुरान पाक की आयात और अहदीस से हमें ये बात वाज़िया समझ में आती है कि कुरान पाक को पढ़ना मतलूब नहीं है। अल्लाह ताला ने तरतील का हुक्म दिया, नबी ने तरतील के साथ पढ़ा, सहाबा ने तरतील के साथ पढ़ा और हमें भी तरतील के साथ पढ़ना। जिस तरह आज के दौर में पढ़ा जा रहा है कुरान पाक, हम इतनी स्पीड से पढ़ते हैं कि हमें अल्फाजों को समझ में नहीं आती, हमें कुरान पाक का मतलब समझ में नहीं आता। एक हदीस याद आ गई, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह से गुजर रहे थे कि एक शख्स को कुरान पाक पढ़ते देखा। वो शख्स एक आयत पढ़ रहा था और रो रहा था। हुजूर नबी करीम ने सहाबा इकराम को मतवज्जा किया और फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, आपने अल्लाह का वो हुक्म सुना जिसमें इरशाद है औजिद अलैहि वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, कुरान पाक को तरतील के साथ पढ़ो। ये है तरतील के साथ पढ़ना। मेरे दोस्तों, जिसको कुरान पाक समझ में आ रहा होगा उसकी आंखों से आंसू जरूर बहेंगे। जिसको कुरान पाक समझ में आ रहा होगा उसके दिल पे असर जरूर होगा। जिसको कुरान पाक समझ में आता होगा
جو قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھتا ہوگا اس کی زندگی ضرور بدلتی ہوگی. جس نے قرآن پاک کو سمجھ کے پڑھ لیا اس کا رہنا بھی چینج ہو گیا، اس کا اٹھنا بھی چینج ہوگا، اس کا چلنا بھی نبی کے مطابق ہوگا، اس کا بیٹھنا بھی نبی کے مطابق ہوگا، اس کی باتیں بھی نبی کے مطابق ہوں گی، اس کا دین بھی نبی کے مطابق ہوگا. ہم دوستو قرآن پاک کو سمجھ کر نہیں پڑھتے، ہم قرآن پاک کو ثواب و برکت کے لیے تو پڑھتے ہیں، لیکن قرآن سے ہم کلام نہیں ہوتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت پر ایک وقت ایسا آئے گا جب وہ قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن ان کی حلق سے نیچے نہیں اترے گا. وہ دین سے اس طرح نکل جائیں گے جس طرح تیر اپنے ہدف سے نکل جاتا ہے، وہ پھر دین کی طرف لوٹ کر نہیں آئیں گے. وہ لوگ انسانوں اور جانوروں سے بھی بدتر ہوں گے. میری دوستو وہ وقت آ چکا ہے کہ ہم لوگ قرآن کو پڑھتے ہیں، حلق سے نیچے نہیں اترتا. ہم لوگ نماز تو پڑھتے ہیں، نماز قائم نہیں کرتے. ہم قرآن تو پڑھتے ہیں، حق کی تلاوتی ادا نہیں کرتے. مسلمان تو ہیں، مسلمان کا حق ادا نہیں کرتے. دوستو یہ سب اس لیے کیونکہ ہم نے قرآن پاک کو پیچھے چھوڑ دیا، ہم نے قرآن پاک کا حق ادا کرنا چھوڑ دیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو ترتیل کے ساتھ اتارا ہے. سورہ فرقان کی آیت نمبر 32 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا، ہم نے قرآن پاک کو بتدریج اہتمام کے ساتھ اتارا. پھر سورہ مزمل کی آیت نمبر 3-4 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اوزد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، کہ قرآن پاک کو ترتیل کے ساتھ پڑھو. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو ترتیل کے ساتھ اتارا اور حضور نبی کریم کو ترتیل کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا. دوستو حضور نبی کریم نے صحابہ کرام کو بھی قرآن پاک کو ترتیل کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا. قرآن پاک کو پڑھنا مطلوب نہیں، قرآن پاک کو ترتیل کے ساتھ پڑھنا مطلوب ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، اللہ تعالیٰ کو یہی پسند ہے کہ قرآن پاک کو ایسے پڑھو جیسے اللہ تعالیٰ نے اتارا. پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن پاک کو عربوں کے لب و لہجوں کے مطابق پڑھو. تو ہماری شریعت اور ہمارے اسلام کی تعلیم اور ہمارا اسلامی مقصد، ہمارا اسلامی مطلوب یہی ہے کہ ہم قرآن پاک کو ترتیل کے ساتھ عربوں کے لہجوں میں اور عربیوں کی طرح قرآن پاک کو، چونکہ مسلمان ہونے کے ناطے یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم عربی کو سیکھیں، عربی کو سمجھیں، کیونکہ ہماری تمام عبادات، ہماری تمام ایمانیات، ہماری تمام زندگی کے مراحل، چونکہ ہم مسلمان ہیں اس لیے ہمیں تمام علم دین سے ملنا ہے اور ہمارا تمام دین کا علم عربی پر منحصر ہے. ہمیں عربی کو سیکھنا پڑے. عربی کو سیکھنے کے لیے سب سے ضروری یہ ہے کہ ہم عربیوں کا لب و لہجہ سیکھیں. اسی سلسلے میں ہم نے قرآن پاک کو سمجھ کر صحیح طرح پڑھنے اور اس کو سمجھنے کے لیے ایک طویل پروگرام شروع کیا ہے، جس میں سب سے پہلے آپ کو تجوید سکھائی جائے گی کہ ہم قرآن پاک کو کس طریقے سے صحیح طرح پڑھ لیں. ترجمہ اور اس کو سمجھنے کے لیے گرامر کی وہ بیسک چیزیں بتائیں گے جس سے ہمیں قرآن پاک سمجھنے میں آسانی ہو جائے. آئیں اس حق کا تلاوتی کو ہم سمجھیں اور قرآن کے مطابق زندگی گزاریں اور قرآن کو صحیح معنوں میں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں. دارالاسرا ایک اسلامک چینل ہے جس کا مقصد صرف اور صرف قرآن کی اشاعت ہے. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ آپ کے ایک شیئر سے اگر کسی کے مخارج ٹھیک ہو گئے تو اس کا ثواب آپ کو آج بھی ملے گا اور روز قیامت بھی انشاءاللہ آپ کی بخشش کا ذریعہ